लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन स्पेशली खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में, तो हमारी बहुत सारे जो सिक्योरिटी को देखते हैं इदारे, उनसे बात होती रही, तो ये थ्रेट अलर्ट्स पहले से थे, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन बाय एंड लार्ज ये ऐसे थ्रेट अलर्ट्स नहीं थे कि जिनकी वजह से कि पूरे का पूरा इलेक्शन प्रोसेस, जैसे आप कह रहे हैं कि वो डीरेल हो सकता है। वैसे देखिए 2018 में जो एएनपी पर खैबर पख्तूनख्वा में अटैक हुए थे वो शायद इससे भी ज्यादा थे। आपको याद होगा एएनपी की रैली पर जो है वो हमला हुआ था और वहां पर उनके बड़े कारकुन उसमें जो है वो जहां भाग हुए थे, और सिर्फ वो पेशावर के अंदर नहीं, पेशावर से बाहर भी अगर आप देखें तो मेरा ख्याल है को निशाना बनाया गया था। 18 का इलेक्शन शायद इससे ज्यादा जो है वो लॉस ऑफ लाइफ जो है वो उसकी कैंपेन में देखा गया था। अब तो अल्लाह खैर रखे, आज का दिन है और कल का दिन है, ये खैरियत से जो है वो गुजरे, लेकिन बहसीत मजमूई ये चीज बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के लिए थोड़ी क्रिटिकल होगी कल भी, क्योंकि देखिए खैबर पख्तूनख्वा के अंदर यह है कि 2-3 फैक्टर्स जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। एक तो ये कि वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सपोर्टर है वो बड़ा जज्बाती है, मैं बात कर रहा हूँ इलेक्शन डे वायलेंस के हवाले से। और दूसरा जो ट्रेडिशनल पॉलिटिक्स का मुकाबला है, खटक साहब की पार्टी है एएनपी है, एएनपी इस वक्त बड़ा सीरियसली जोर लगा रही है कम बैक करने के लिए, और कुछ हलकों के अंदर उनकी पोजीशन अच्छी भी है। तो कल खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन का डे बड़ा क्रिटिकल होगा, या हो सकता वेपन है भी बहुत ज्यादा, और उधर वेपन तो ऑब्वियसली कल हमने देखा भी कि कल एएनपी के लड़ने के लिए तैयार थे, उनके कहने पे फायरिंग वायरिंग का एक वाकया हुआ भी। सो एक तो थ्रेट आपको जो है वो दहशत गर्दों से, जिस तरह से बलूचिस्तान में ये वाकया हुआ, जो डेरा इस्माइल खान वाला इंसिडेंट हुआ, लेकिन उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ये कल का दिन होगा, क्योंकि इससे पहले एक वो हमारे ब्यूरो चीफ हैं जमशेद, उनसे भी कल बात हो रही थी, तो वो भी ये बता रहे थे कि तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स जो हैं वो इस वक्त बहुत चार्ज्ड हैं कुछ जगहों पर, और वो दूसरों की रैलियों में भी जा रहे हैं, वहाँ पर भी उन्होंने जो है वो नारे लगाए हैं। तो आई थिंक कल खैबर पख्तूनख्वा इज अ प्लेस टू वॉच आउट। अल्लाह खैर रखे, सब ठीक हो। तो आप कह रहे हैं कि सबने आमा को पॉलिटिकल वर्कर्स से ज्यादा खतरा है, आप ये भी कह रहे हैं दहशतगर्दों के खिलाफ? देखिए दो तरह का है ना, एक तो ये कि जो टीटीपी और ये जो इन दहशतगर्द तंजीमों के थ्रेट है, जिस तरह से आज आपने जो है वो बलूचिस्तान में देखा, इससे पहले भी जो डेरा इस्माइल खान वाला अटैक था, क्योंकि वहां पर आपको एक पैटर्न नजर आता है कि वो इस वक्त जो टारगेट हैं वो सिक्योरिटी फोर्सेस को करें। केपी में इससे डिफरेंट है, केपी में पॉलिटिकल रैलीज को टारगेट नहीं किया जा रहा। केपी में एक जो वो रेहान ज़ेब थे जो कंटेस्ट कर रहे थे, बाजोड़, उन पर अटैक हुआ, लेकिन जो ओवरऑल है केपी के अंदर ज्यादा सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना जा रहा है। बलूचिस्तान में ये है कि ये जो इलेक्शन ऑफिस के बाहर हुआ है ये थोड़ा सा जरा जो है वो डिस्टर्बिंग है। ठीक है, तो ये दोनों तरफ से है, उन तंजीमों से भी खतरा है और फिर पॉलिटिकल वायलेंस भी कल हो सकता है कुछ इलाकों में। ठीक हो। अब तीनों जो पार्टीज हैं, इनफैक्ट बहुत सारी पार्टीज ने किया, लेकिन जो मेन पार्टीज हैं, बड़ी पार्टीज जिनको हम कहते हैं पॉलिटिकल पार्टीज, दो ने किया ना आपने मुझे ठीक है, दो ने किया। तो इन पॉलिटिकल पार्टीज की कैंपेन आपको किसकी ज्यादा इंप्रेसिव लगी? दो पार्टीज कौन से पहले वो पूछे? अब वो भी खुद ही अपने जवाब देंगे। मैं नहीं इस पे चिढ़ूंगी उनको। तो वो पार्टी नहीं है जो आप सुनना चाह रहे हैं, वो नहीं है इसमें। देखिए, एक तो पहले चॉइस साहब उन्हें अमेरिका और बरतानिया का हवाला दिया ना कि वहाँ इलेक्शन कभी मुलतवी नहीं हुआ, और वो हवाले से मशहूर है कि अदालतें काम कर रही हैं, तो इसका मतलब सब कुछ ठीक है। तो अदालतें आप कहेंगे यहाँ भी काम कर रही हैं, मैं समझता हूँ अदालतें काम ना करें तो शायद मामला बेहतर होना शुरू हो जाएंगे इस मुल्क के, ये मेरी ज़ाती राय है। कैंपेन नो डाउट पीपल्स पार्टी ने जल्दी शुरू की, बेहतरीन कैंपेन की। पीएमएलएन लेट आई, मुझे नहीं समझ आई कि मेरे कायद रिलक्टेंट क्यों थे। मंशूर भी पहले पीपल्स पार्टी, वो मतलब जा भी नहीं रहे थे जलसों में, कहीं सुनते थे जा रहे हैं, फिर वो लगता था कि नहीं एक स्टेप पीछे हट जाते थे। बहुत एंड पे आके लीड शुरू किया। ताड़ी गल नहीं हुई, नहीं मेरी गल नहीं ना होंदी, उन्होंने कायद मेरी गल सुनदे नहीं, हैशटैग साडी गल हो गई, कायद ਨੂੰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਕਾयद ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ਉਹ लंदन तो जिस दिन चल रहे सन उस तो पहले ही हो गई सी, उस तो बाद आए सन। तो वो पीपल्स पार्टी की जबरदस्त कैंपेन रही, बल्कि पंजाब में आके जितने बड़े जलसे किए बिलावल भुट्टो ने वो अमेजिंग था। जलसे फिर उसके बाद पीएमएलएन आई, जब जाहिर है उनकी होम ग्राउंड। अच्छा, इसमें एक आर्ग्यूमेंट ये भी तो हो सकता है साहब कि हो सकता है, बल्कि ऐसा लगता है मुझे तो, लेकिन मैं आपकी राय चाहता हूँ कि पीएमएलएन को पता है कि वेयर द पावर लाइज, जब आपको पता है और वहाँ से आप यू कमिंग थ्रू दैट पर्टिकुलर, मैं गेट तो नहीं कहूँगा, विंडो कह लेता हूँ, तो फिर आपको क्या ज़रूरत है इतनी एक उसमें इंटेंस किस्म की कैंपेन करने की? कल तो मियाँ साहब की बॉडी लैंग्वेज बड़ी पॉजिटिव थी,
اور لگ رہا تھا کہ بڑے خوش ہیں کراؤڈ کو سامنے دیکھ کل کر. تو میں نے کہا آخری کہ جو جلسہ تھا ان وہ کا, یہ جو قصور کا جلسہ تھا اس میں لگ رہا تھا وہ پرائم منسٹر کی پارٹی جلسہ کر رہی ہے, اور وہ جو لاڑکانہ میں ہوا ہے وہ لگ رہا تھا کہ اپوزیشن لیڈر کی پارٹی جلسہ کر رہی ہے, وہ تو کلیئر ہے. اب یہ جو بات کی نا کہ جب پتہ ہو بات ہو گئی ہو, اسٹل مطلب لوگوں کو تو کچھ دکھانا نا. وہ جو سارے اخباروں نے وہ ایڈ چھاپا, عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا, نواز شریف وزیر اعظم, جی آپ نے بھی چھاپا, یہ تو کرنا پڑتا ہے, ظاہر ہے جی پیسے آ رہے ہیں کی کریے, یہ کرنا پڑتا ہے. آپ ایک چیز دیکھ لیں کہ پیپلز پارٹی, جماعت اسلامی, آلموسٹ ساری پولیٹیکل پارٹی ایک بات کرتی ہیں کہ آپ نے نہ صرف ووٹ ڈالنا ہے بلکہ اس کی حفاظت بھی کرنی ہے. اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی یہ بات نہیں کر رہی تو صرف پی ایم ایل. اچھا یہ بڑا اہم نکتہ ہے, میں چاہتا ہوں ذرا پہلے ہم اس پہ ڈسکشن کر لیں اور پھر ہم آگے بڑھیں. یہ جو اشتہارات چھاپنے کا معاملہ ہے, کیونکہ اس پہ پہلے دن ایک ہمارے بڑے سینئر صحافی ہیں, انہوں نے ایک اخبار کو مبرہ کر کے 2 اخبارات کے اشتہارات لگائے کہ جی دیکھیں یہ 2 نیوز پیپرز کیا کریں, ایک تو بڑا جو جرنلزم کے نارمز اس کے مطابق چل رہا ہے, اور پھر اگلے دن اس نیوز پیپر نے بھی سارے ورک کے اوپر وہی اشتہار اس سے بڑا چھاپ دیا. تو کیا یہ کیا برا ہے؟ آئی مین دیکھیں ایڈز تو اخبار میں چھپیں گے نا جی, اخبار ہے اس کے اندر اشتہار نہیں ہوگا تو کیوں کیا لوگوں کو ڈاؤٹ کرنا چاہیے اخبار کی لائلٹی کو اس موقع کے اوپر؟ جرنلزم ایک بزنس بھی ہے, مگر ٹیلی ویژن پہ اشتہار نہیں بنے گئے تو آپ کیا ایک مہینے کی سیلری دے سکیں گے؟ نہیں دے سکیں گے. سیم اس طرح نیوز پیپر کے اندر اگر نہیں ہوں گے تو کیسے آپ چلائیں گے اس کو؟ ایک اخبار کا پیس جو آپ کو 500 روپے میں پڑتا ہے, 100 روپے میں آپ بیچ رہے ہیں, تو 400 روپے پر نیوز پیپر آپ کو لاس ہے نا. تو وہ لاس کہاں سے کور کریں گے آپ؟ اور پھر یہ ہے کہ آپ نے 1200 لوگوں کو سیلریز دینی ہوتی ہے ہر مہینے, تو اشتہار کے بغیر تو اخبار نہیں چل سکے. لیکن جوسف اس میں ایک بات یہ ہے کہ جب ٹی وی پہ ہم اشتہار چلاتے ہیں تو وی رائٹ پیڈ کانٹینٹ, پولیٹیکل ایڈورٹیزمنٹ, لیکن اخبار پہ ایسا ہم کچھ لکھتے نہیں ہیں, نہ لکھ سکتے ہیں ہم. آپ ایڈ ہوتا ہے, سب کو پتا ہوتا ہے. آپ نے بس لائف بوائے کا اشتہار ہے, اس کا نیچے لکھا ہوتا ہے یہ لائف بوائے کا اشتہار ہے, آپ اس کو اشتہار سمجھیں. آپ برانڈنگ کر رہے ہیں؟ نہیں, میں سمپل یہ کہہ رہا ہوں, کسی کو نہیں کہہ رہا. مثلا آپ سینسونائٹ کو کہہ رہے ہیں, کولگیٹ کسی کو کر لیں آپ, کیا اس کے نیچے ایڈ, کیا اس کے نیچے لکھا ہوتا ہے یہ کبھی؟ جی. اور کیونکہ جو ویور ہے اور جو سننے والا آدمی وہ بڑا سمجھدار ہوتا ہے, اس کو پتا ہوتا ہے کہ ایڈ کیا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ سب کو پتا ہے کہ الیکشن 8 فروری کو ہو رہے ہیں, آپ اس سے پہلے روزانہ بھی لکھتے رہنا پرائم منسٹر نواز شریف, تو لوگوں کو یقین نہیں ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ سب کو پتا ہے کہ الیکشن تو 8 فروری کو ہونے ہیں, تو یہ چیز جو ہے نا اس کی ضروری نہیں ہوتی کہ اشتہار کے نیچے آپ لکھیں. ایک وقت ایسا سینس ہوتی ہے ریڈر کی اور ویور کی, اس کے مطابق. اس پہ ذرا میں مزمل آپ کو کامنٹ چاہتا ہوں کہ ایک پہلے ایسا لگتا تھا کہ میڈیا کے لیے لوگ سافٹ ٹارگٹ ہیں, لوگ کہتے ہیں میڈیا والے ٹارگٹ کرتے ہیں. اب مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہم میڈیا والے بڑا سافٹ ٹارگٹ ہیں لوگوں کے لیے. کوئی بھی اٹھا کے منہ ہمیں لفافہ بھی کہہ دیتا ہے, باعث بھی کہہ دیتا ہے. یہ ایڈز والا جو معاملہ ہے اس کو لوگوں نے بڑا اچھالا, اور لوگ اس کو ریلیٹ کریں کہ جی میڈیا تو نون لیگ نے خرید لیا اس وجہ سے. اور سب میں کراس دا بورڈ میں بات کروں, آپ اس پہ کیا؟ اس پہ میرا خیال ہے کہ تحریک انصاف کو بھی بہت شکریہ ادا کرنا چاہیے, کیونکہ جیسے ہی وہ اقتدار میں آتے ہیں تو یہ پرسیپشن تب اسٹرینتھن ہوتی ہے کہ 7 سے 11